की इस नूरानी नातिया नशिस्त की सदारत के लिए मैं जनाब सैयद अशरफ साहब शहर गुलिस्तान बेंगलुरु में डॉक्टर आर अब्दुल हमीद की क़यादत में अज़्म एकेडमी की खिदमात का सिलसिला जारी। अज़्म एकेडमी के तहत कायम बज़्म अज़्म की दूसरी नशिस्त का शानदार इनाक़ाद। मारूफ समाजी व सियासी शख्सियत आनजहानी वज़ीर आज़म वीपी सिंह के साबिक सियासी मुशीर सैयद अशरफ की सदारत में 15 फरवरी 2025 बरोज़ हफ्ता मुनक़द हुई ये यादगार नातिया नशिस्त। अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद कर्नाटक के सदर और रोज़नामा पासबान के एडिटर मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ, कर्नाटक उर्दू एकेडमी के साबिक सदर मशहूर नातगो शायर मुबीन मुनव्वर मेहमानाने खुसूसी के तौर पर शरीक रहे। इस बाबरकत महफिल में माहिर मंसूर, मुनीर अहमद जामी, नदीम फारूकी, सरदार वहाब दानिश, अब्दुल्ला नादिर उमरी और मुबीन मुनव्वर ने अपना बेहतरीन नातिया कलाम पेश किया। इस वक्त मुझे फ़ारसी ज़बान के मुनीर अहमद जामी साहब मैं तवज्जो चाहता हूँ। मौलाना अब्दुल रहमान जामी का एक शेर याद आ रहा है जो सारे अशार पर भारी है। हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैज़ा दारी, हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैज़ा दारी, आंच खूबा हमा दारन तू तन्हा दारी। तो इस तरह शायर ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी खुसूसियात को 2 मिसरों में बयान कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों, डॉक्टर आर अब्दुल हमीद का अज़्म देखिए कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर, लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। दोस्तों, डॉक्टर आर अब्दुल हमीद वजीफ़ेयाब सरकारी अफसर हैं और इस लिहाज से तमाम रिटायर्ड मुलाजमीन के लिए नमूना हैं। जी हाँ, डॉक्टर आर अब्दुल हमीद ने बेंगलुरु के आरटी नगर कनका नगर के 5वें क्रॉस में मौजूद अपनी रिहाइश गाह में अज़्म एकेडमी कायम की है और इस एकेडमी के तहत लाइब्रेरी, मकतब की तालीम, IAS KS इम्तिहानात की किताबें, ड्रॉप आउट स्टूडेंट्स के लिए काउंसलिंग, इस तरह मुख्तलिफ सरगर्मियाँ अंजाम दे रहे हैं। अज़्म एकेडमी का एक अहम मकसद उर्दू ज़बान व अदब का फ़रोग़ है। पिछले 2 माह से माहाना अदबी व शेरी नशिस्तें यहाँ मुनक़द की जा रही हैं। दूसरी नशिस्त के मौके पर मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ, सैयद अशरफ व दीगर ने अज़्म एकेडमी के अज़ाइम की सताइश की, डॉक्टर आर अब्दुल हमीद की खिदमात की सताइश की। सैयद अशरफ ने भरोसा दिया कि वो इस एकेडमी की तरक्की के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम करेंगे। दोस्तों, अक्सर वजीफ़ेयाब मुलाजिमीन का हाल ये होता है कि क्या कहें क्या क्या कारे नुमायाँ कर गए, क्या कहें क्या क्या कारे नुमायाँ कर गए, यम्मे किया नौकरी की पेंशन ली और मर गए। जी हाँ, यम्मे किया नौकरी की पेंशन ली और मर गए। लेकिन आर अब्दुल हमीद का अज़्म देखिए डॉक्टर आर अब्दुल हमीद का अज़्म देखिए कि वजीफ़ेयाबी के बाद भी, रिटायरमेंट के बाद भी किस तरह कौम व मिल्लत की उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। यकीनन डॉक्टर आर अब्दुल हमीद दीगर रिटायर्ड मुलाजिमीन के लिए मिसाल और नमूना हैं। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। 4 दिन की दुनिया में हमें अपनी मोहब्बत और अपने हबीब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत पैदा फरमा और कल हश्र में आपकी शिफात हम सबको नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, डॉक्टर आर अब्दुल हमीद साहब के उम्र में, इकबाल में खैर व बरकत अता फरमा। इनके जितने अज़ाइम हैं, हौसले हैं, इन सब में इन्हें कामयाबी अता फरमा। सदारती खिताब जनाब मोहम्मद अशरफ साहब, सैयद अशरफ साहब।
ये सियासी मुशीर हैं हाँ जहानी वीपी सिंह वजीर आजम साहब के मरहूम। मुझे यहाँ हुक्म हुआ है कि मैं अपनी तरफ से कुछ कहूँ। तासुरात देना क्या है यहाँ तो आया है, सब कुछ नज़र आ रहा है, इसके बावजूद भी तासुरात देने की हिम्मत नहीं। सब कुछ नज़र आ रहा है और अपनी तरफ से मैं क्या कहूँ, देख ही रहा था मैं सब कुछ। और मैं इतना ज़रूर कहूँगा, कहीं भी आपको मेरी तरफ से कोई मदद की ज़रूरत पड़े आज़मा अकेडमी के लिए तो इंशाअल्लाह ज़रूर मुझे बताइएगा। मेरे से जो हो सकता है मैं आज़मा अकेडमी की मदद करने तैयार हूँ इंशाअल्लाह। बहुत ही ममनून और मशकूर हूँ अफसर साहब की बातों से, बहुत ही हिम्मत अफजाई हुई है। नादिर साहब आ जाओ। मेहमानान खुसूसी शोरा इकराम, अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आज की ये मुबारक और ईमानी नातिया नशस्त इश्क़ रसूल की खुशबुओं से मुअत्तर रही और हमारे दिल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की रोशनी से मुनव्वर हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान होने के नाते अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाखानी में नातिया नशिस्त रखते हैं तो हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं, ये हमारे लिए एक एजाज़ की बात होती है। अगर यही नातिया शेर कोई अगर गैर मुस्लिम जिसके दिल में ईमान का नूर नहीं होता, अगर वो भी इश्क़ नबी में मुब्तला होता है तो ये बहुत बड़ी बात होती है। मुझे महेंद्र सिंह बेदी सहर साहब का एक शेर याद आ रहा है जो इन्होंने दुबई के एक मुशायरे में नातिया कलाम सुनाते हुए कहा था, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं। मेरे जी में आता है ये रहते रहते, मेरे जी में आता है ये रहते रहते, मैं मर जाऊं नाते नबी कहते कहते, मैं मर जाऊं नाते नबी कहते कहते, गुजारूं सुबह शाम नाते नबी में, गुजारूं सुबह शाम नाते नबी में, कभी सुनते सुनते कभी सुनते सुनते, कभी कहते कहते, कभी सुनते सुनते कभी कहते कहते, अबू बकर फारूक उस्मान हैदर, अबू बकर फारूक उस्मान हैदर, जीऊंगा मैं इनको, जीऊंगा मैं इनको वली कहते कहते, जीऊंगा मैं इनको वली कहते कहते, पुकारेंगे महशर में सरकार मुझको, पुकारेंगे महशर में सरकार मुझको, उठूंगा मैं जल्दी, उठूंगा मैं जल्दी से जी कहते कहते, उठूंगा मैं जल्दी से जी कहते कहते, मेरे जी में आता है ये रहते रहते। दिल बहुत परेशान है, जिक्र मुस्तफा छेड़ो, दिल बहुत परेशान है, जिक्र मुस्तफा छेड़ो, हादिसों का इम्कान है, जिक्र मुस्तफा छेड़ो, हादिसों का इम्कान है, जिक्र मुस्तफा छेड़ो, पढ़ते हैं दरूद अव्वल
بعد میں دعا دانش پڑھتے ہیں درود اول بعد میں دعا دانش یہ بھی رب کا فرمان ہے ذکر مصطفیٰ چھیڑو یہ بھی رب کا فرمان ہے ذکر مصطفیٰ چھیڑو دل بہت پریشان ہے ذکر مصطفیٰ چھیڑو حادثوں کا امکان ہے ذکر مصطفیٰ چھیڑو نعت کو عشق کی ضرورت ہے نعت کہنا بڑی سعادت ہے سب سے پہلے خدا نے نعت کہی سب سے پہلے خدا نے نعت کہی جس کے قرآن میں شہادت ہے جس کے قرآن میں شہادت ہے باوضو ہو کے نعت کہہ لینا نعت گوئی کی یہ طریقت ہے نعت کو عشق کی ضرورت ہے نعت کہنا بڑی سعادت ہے نعت شریف کا مسئلہ پیش کروں سمجھ لوں گا دل میں ہے آرزو محمد کی دل میں ہے آرزو محمد کی اے خوشا جستجو محمد کی اے خوشا جستجو محمد کی چاہا موسیٰ نے امتی کا شرف چاہا موسیٰ نے امتی کا شرف واہرے آبرو محمد کی واہرے آبرو محمد کی تذکرے جا بجا محمد کے تذکرے جا بجا محمد کے شہرتیں کو بکو محمد کی شہرتیں کو بکو محمد کی دل میں ہے آرزو محمد کی چھوڑ جنت کا ذکر اے وائز چھوڑ جنت کا ذکر اے وائز بات کر ہم سے تو محمد کی بات کر ہم سے تو محمد کی دین برحق کا بول بالا ہے دین برحق کا بول بالا ہے دھوم ہے چاند
سو محمد کی دھوم ہے 400 محمد کی. نعت شریف کا مقطع پیش کر رہا ہوں. چھوڑ دنیا کے کام کو دانش، چھوڑ دنیا کے کام کو دانش، لکھ سنا باوضو محمد کی، لکھ سنا باوضو محمد کی. دل میں ہے آرزو محمد کی، اے خوشا جستجو محمد کی. ایسا دنیا میں کوئی بھی آیا نہیں، سید المرسلین شافع المذنبین. ایسا کوئی بھی دنیا میں آیا نہیں، سید المرسلین شافع المذنبین. جسم ہو جس کا مہر نبوت نشین، سید المرسلین شافع المذنبین. جسم ہو جس کا مہر نبوت نشین، سید المرسلین شافع المذنبین. شعر دیکھیے گا. ویسے مکہ رئیسوں سے بھرپور تھا، اپنی جا اور حشمت پہ مغرور تھا. آپ ہی کو کہا سب نے صادق امین، سید المرسلین شافع المذنبین. آپ ہی کو کہا سب نے صادق امین، سید المرسلین شافع المذنبین. یہ شعر دیکھے جانے صاحب. لے کے آتے تھے جب جب بھی فرمان رب، ہر گھڑی رکھتے ملحوظ پاس ادب. لے کے آتے تھے جب جب بھی فرمان رب، ہر گھڑی رکھتے ملحوظ پاس ادب. دستہ بستہ کھڑے ہوتے روح الامین، سید المرسلین شافع المذنبین. لے کے آتے تھے جب جب بھی فرمان رب، ہر گھڑی رکھتے ملحوظ پاس ادب. دستہ بستہ کھڑے ہوتے روح الامین، سید المرسلین شافع المذنبین. شعر دیکھیں، یہ شعر دیکھیے گا. فتح مکہ کا منظر تھا منظر عجب، لات و عزا سے خالی ہوا بیت رب. فتح مکہ کا منظر تھا منظر عجب، لات و عزا سے خالی ہوا بیت رب. سج گیا پھر اذان بلالی سے دین، سید المرسلین شافع المذنبین. سج گیا پھر اذان بلالی سے دین، سید المرسلین شافع المذنبین. یہ شعر دیکھیے گا. بڑھ گیا عرش تک جب براق کا، مرحبا کی صدائیں اٹھی برملا. بڑھ گیا عرش تک جب براق کا، مرحبا کی صدائیں اٹھی برملا. گونج اٹھا درودوں سے عرش بری، سید المرسلین شافع المذنبین. گونج اٹھا درودوں سے عرش بری، سید المرسلین شافع المذنبین. آخری شعر دیکھیے. نور ہے جس کے دل میں بھی ایمان کا، ہوگا شیدا یقیناً وہ قرآن کا. نور ہے جس کے دل میں بھی ایمان کا،
ہوگا شیدا یقیناً وہ قرآن کا. ہر مرض کی دوا ہے کتاب مبین سید المرسلین شافع المذنبین. ہر مرض کی دوا ہے کتاب مبین سید المرسلین شافع المذنبین. مختوم پہنچاؤں. جب قیامت کی آ جائے بے کل گھڑی آفتاب شفاعت سے ہو ملتجی. جب قیامت کی آ جائے بے کل گھڑی آفتاب شفاعت سے ہو ملتجی. ایک کرم کی نظر کا ندیم حزین سید المرسلین شافع المذنبین. ایک کرم کی نظر کا ندیم حزین سید المرسلین شافع المذنبین. ایسا کوئی نہ دنیا میں آیا کہیں سید المرسلین شافع المذنبین. اس سے پہلے کہ میں اپنی نعت آپ کی خدمت میں پیش کروں عزم اکیڈمی کے تعلق سے ایک بات میں عرض کرنا چاہوں گا. عزم اکیڈمی کا اہم مقصد عوامی ادب کی ترویج و بقا اس کی تشہیر ہے، جس کے بارے میں اب تک بہت کم سوچا ہے. پورے ملک میں غالباً پہلی بار دیویندر ستیارتھی نے سینٹرل ساہتیہ اکیڈمی کے لیے عوامی ادب پر مختلف ریاستوں سے مواد اکٹھا کیا اور ایک کتابی شکل دینے کی کوشش کی تھی. میں نے یہاں آنے کے بعد محسوس کیا کہ حمید صاحب نے جو مواد اکٹھا کیا ہے تقریباً 30 سال کی محنت شاخہ کے بعد اسے یقیناً منظر پہ آنا چاہیے اور اس کا صحیح اعتراف بھی ہونا چاہیے. اس موقع پر مجھے ایک واقعہ یاد آیا. گابریل گارسیا مارکیز ایک ایسا شخص گزرا ہے جسے عوامی ادب پر نوبل پرائز ملا ہے. اس نے اپنی کتاب اس بات کا ذکر کیا ہے کہ بچپن میں اپنی نانی اور خالاؤں سے لوک گیت سنتا تھا. عوامی ادب اور وہ واقعات میرے دل پر ایسے نقش ہو کر رہ گئے، یوں سمجھ لیجیے کہ انمٹ نقوش تھے. اکثر مجھے وہ واقعات یاد آتے، وہ کہانیاں یاد آتی، اور ان کے بولنے کا انداز بھی بہت ہی عجیب و غریب ہوتا تھا. اتنا معاصر انداز سے بولتی تھی، کہانیاں سناتی تھی. وہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں بھی اس میں شامل ہوں. یہ میرے بچپن کی بات ہے. ایک مرتبہ تب میری عمر 17-18 سال کی تھی، میں کہیں جا رہا تھا کار میں. یکلخت مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا کہ میری نانی میری خالاؤں سے جو کہانیاں میں نے سنی ہیں ان کہانیوں کو ایک کتابی شکل دینی چاہیے. میں نے سفر وہیں ایک موڑ لیا، میں آگے نہیں بڑھا. میں پھر اپنے گھر آ گیا، میں لکھنا شروع کیا. میں نے پتہ نہیں کیا بات تھی، کیا کیفیت مجھ پر طاری ہوتی تھی کہ میں لکھتا ہی گیا. اور جب وہ کتاب میں نے داخل کرائی تو مجھے دنیا کا سب سے بڑا ادب کا ایوارڈ نوبل پرائز فار لٹریچر ملا. جو کتاب میں نے لکھی تھی اس کتاب کا نام ہے 100 Years of Solitude، یعنی تنہائی کی 100 سال اس کتاب کا نام ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس قدر دلچسپ رہی ہوگی کتاب. عوامی ادب کو اس نے جو ٹھوس شکل دی اور عالمی سطح پر سب سے بڑا انعام حاصل کرنے کا جو شرف اسے ملا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور یہ کام جو ہے بہت ہی مشکل ہے. یہ ایسے ادب کو ادب کے سانچے میں ڈھالنا بہت ہی مشکل ہے. مجھے بڑی خوشی ہے کہ حمید صاحب نے یہ بیڑا اٹھایا ہے اور میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اور میں نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ہر ممکن طریقے سے میں ان کے ساتھ رہوں گا اور ہر ممکن طریقے سے ان کا میں ساتھ ہمیشہ دیتا رہوں گا، تاکہ کم سے کم یہ عوامی ادب بہت مقبول ہو اور اس کا صحیح اعتراف ہو اور ان کی خدمتوں کا انہیں مناسب صلہ ملے. اب یہ نعت آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. میں یہ روایتی انداز کی نعت نہیں ہے. اکثر میری چیزیں میں اطلاع نرز ہے کہ میری اکثر تحریریں روایتی انداز کی نہیں ہوتی. عرض کیا ہے، اس کا عنوان ہے جمال برگزیدہ. ازل کی صبح جو نکلے تھے نور کی مانند، ازل کی صبح جو نکلے تھے نور کی مانند، خدا نے جن کو محمد کا نام بخشا ہے.
अजल की सुबह जो निकले थे नूर की मानिंद, खुदा ने जिनको मोहम्मद का नाम बख्शा है, गुलों को शर्म से आती है जिनकी खुशबू पर, गुलों को शर्म से आती है जिनकी खुशबू पर, मियाँ ने नज्म खमर जिनका जिक्र होता है, मियाँ ने नज्म खमर जिनका जिक्र होता है, फलक भी जिनकी बुलंदी पे नाज करता है, फलक भी जिनकी बुलंदी पे नाज करता है, वो बूए गुलशन परवरदिगार आलम है, वो बूए गुलशन परवरदिगार आलम है जो रब के फजल से जमीन मुल्क अरब पर उतर कर फैल गई, जो रब के फजल से जमीन मुल्क अरब पर उतर के फैल गई, जमीन पाए मुबारक को चूम चूम लिया, जमीन पाए मुबारक को चूम चूम लिया, पढ़ो दरूद यही मुस्तफ़ा है हादी हैं, पढ़ो दरूद यही मुस्तफ़ा है हादी हैं, कलीद इल्म मिली जिनको लफ्ज़ इखरा से, कलीद इल्म मिली जिनको लफ्ज़ इखरा से, हिरा में शरफ नबूवत का हुआ, हिरा में शरफ नबूवत से नबूवत का हुआ जिनको, शरफ नबूवत का अता हुआ जिनको, कलीद इल्म मिली जिनको लफ्ज़ इखरा से, हिरा में शरफ नबूवत अता हुआ जिनको, नबी कौन मका आखिरी पैगंबर हैं, नबी कौन मका आखिरी पैगंबर हैं, अज़ा में जिनका तखद्दुस है जिंदगी की तरह, अज़ा में जिनका तखद्दुस है जिंदगी की तरह, नसीब अमन अमा जिनसे सरफराज हुआ, नसीब अमन अमा जिनसे सरफराज हुआ, गवाह मक्का है अमन अमा के लफ्जों का, गवाह मक्का है फतेह मक्का का जिक्र है, गवाह मक्का है अमन अमा के लफ्जों का, पयाम वहदत कामिल दिया जमाने को, पयाम वहदत कामिल दिया जमाने को, मिला है जिनसे बशर को वो जिंदगी का सफर, बशर बशर थे, ये वो है जिनको खुदा भी सलाम करता है, ये वो है जिनको खुदा भी सलाम करता है, दरूद जिन पे फरिश्ते भी भेजते ही मुदाम, बशर बशर थे वो, बशर बशर थे वो लेकिन अना बशर मिसलुकुम, बशर बशर थे वो लेकिन खुद जुदा जुदा से हैं, बशर बशर थे वो लेकिन जुदा जुदा से हैं, पढ़ो दुरूद यही मुस्तफ़ा है हादी है, पढ़ो दुरूद यही नाजिश जमाना ही, पढ़ो दुरूद यही नाजिश जमाना ही। शुक्रिया। नात कहने का इरादा हुआ, नात कहने का इरादा हुआ, एक मिसरा मौजू हुआ, और जब मैंने उसको पढ़ा तो जनाब मुबीन मुनव्वर साहब की धुन मेरे जहन में उभरी, यानी हर साल मदीने में, तो मैंने उसी धुन को बरकरार रखते हुए पूरी नात कही है, और मुबीन भाई से मैंने इसकी इजाज़त भी ले ली है, कोशिश कर रहा हूँ, अब देखें। बिस्मिल्लाह। ऐ हुस्ने अज़ल तेरा जलवा ही झलकता है, ऐ हुस्ने अज़ल तेरा जलवा ही झलकता है, ऐ हुस्ने अज़ल तेरा जलवा ही झलकता है, सरकार के चेहरे से जो नूर बरसता है, सरकार के चेहरे से जो नूर बरसता है, है हुस्ने अज़ल तेरा जलवा ही झलकता है। मुबीन से माजरत के साथ, मुबीन भाई माफ करना, हुस्ने नहीं इजाज़त ले लिया हूँ। हुस्ने रूखे ज़ेबा से फूलों की है ज़ेबाइश, हुस्ने गुले रुखे ज़ेबा से फूलों की है ज़ेबाइश, हुस्ने रुखे ज़ेबा से फूलों की है ज़ेबाइश, जिस तरह के सूरज से
یہ چاند چمکتا ہے، جس طرح کہ سورج سے یہ چاند چمکتا ہے، اے حسن ازل تیرا جلوہ ہی جھلکتا ہے۔ ہمارے کیا نام ان کا، عبداللہ نادر، سرکار کے قدموں میں کیا میں نے جگہ پائی، سرکار کے قدموں میں کیا میں نے جگہ پائی، سرکار کے قدموں میں کیا میں نے جگہ پائی، مجھ کو بڑی حسرت سے یہ آسماں تکتا ہے، مجھ کو بڑی حسرت سے یہ آسماں تکتا ہے، اے حسن ازل تیرا جلوہ ہی جھلکتا ہے، آخر وہی پاتا ہے سامان سکون دل کا، آخر وہی پاتا ہے سامان سکون دل کا، جو آپ کی فرقت میں دن رات تڑپتا ہے، جو آپ کی فرقت میں دن رات تڑپتا ہے، اے حسن ازل تیرا جلوہ ہی جھلکتا ہے۔ یہ شعر عبید بھائی یہ شعر سنتا ہو، آنکھیں جھکی جاتی ہیں نام آپ کا آتے ہی، آنکھیں جھکی جاتی ہیں نام آپ کا آتے ہی، آنکھیں جھکی جاتی ہیں نام آپ کا آتے ہی، دل بھی بادب بہرے تعظیم دھڑکتا ہے، دل بھی بادب بہرے تعظیم دھڑکتا ہے، اے حسن ازل تیرا جلوہ ہی جھلکتا ہے، وہ جذبہ ہے مر مٹنا آقا کی محبت میں، وہ جذبہ ہے مر مٹنا آقا کی محبت میں، وہ جذبہ جو کانٹوں کو پھولوں میں بدلتا ہے، وہ جذبہ جو کانٹوں کو پھولوں میں بدلتا ہے، وہ جذبہ ہے مر مٹنا آقا کی محبت میں، وہ جلوہ ہے مر مٹنا آقا کی محبت میں، وہ جلوہ جو کانٹوں کو پھولوں میں بدلتا ہے۔ مختام لا سکتے ہیں گوبند بھائی ایک بار پھر معذرت، دربان ہوں دربانے سرکار کا اے جامی، دربان ہوں دربانے سرکار کا اے جامی، شاہوں سے بھی بڑھ کر یہ رتبہ مجھے لگتا ہے، شاہوں سے بھی بڑھ کر یہ رتبہ مجھے لگتا ہے،
اے حسن ازل تیرا جلوہ ہی جھلکتا ہے سرکار کے چہرے سے جو نور برستا. السلام علیکم. اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ مبین کرناٹک میں جانے جاتے ہیں. اس شہر کے ساتھ میں ان کا استقبال کرتا ہوں. تمام عمر کی محنت وصول ہو جائے, بس ایک نعت کا مصرع قبول ہو جائے. کیا مبین منور شمس کا طالب خمر کا شیدائی یہ خاکسار مدینے کی دھول ہو جائے. حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر محترم سے اجازت چاہتے ہوئے پیش کرتا ہوں نعت شریف کا مطلع. کہتا ہوں کہ چمپا چمیلی موگرا نایاس من سے نکلے چمپا چمیلی موگرا نایاس من سے نکلے خوشبو جو مصطفیٰ کے نوری بدن سے نکلے خوشبو جو مصطفیٰ کے نوری بدن سے نکلے چمپا چمیلی موگرا نایا سمن سے نکلے بس ہے یہی تمنا جب نزع کا عالم یک ہے یہی تمنا جب نزع کا عالم کہتے ہوئے محمد تب روح تن سے نکلے کہتے ہوئے محمد تب روح تن سے نکلے آسان بہت ہے کہنا اپنی زبان سے لیکن صلی علی محمد ہر موئے تن سے نکلے صلی علی محمد ہر موئے تن سے نکلے جبریل بھی کھڑے تھے ملنے مبین ہم سے جبریل بھی کھڑے تھے ملنے مبین ہم سے نعت رسول پڑھ کر جب انجمن سے نکلے نعت رسول پڑھ کر جب انجمن سے نکلے. بہت بہت شکریہ.